अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप बखैर होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मेरे बहुत से भाई ये मालूम करते हैं कि दीनी तालीम में उजरत लेना कैसा है, कुरान शरीफ पढ़ाकर पैसे लेना कैसा है। तो आपसे मैं ये बतलाना चाहता हूँ कि आपके बच्चे स्कूल भी जाते हैं और आपके बच्चे यूनिवर्सिटी भी जाते हैं और वहाँ भी पैसे खर्च होते हैं। हकीमुल उम्मत मौलाना शफ़ई थानवी रहमतुल्लाहि अलैह बयान फरमाते हैं कि इल्म बगैर माल के आगे को सड़कता ही नहीं। ऐसे ही हमारे बहुत से उलमा कहीं इमामत करते हैं, कहीं खिताबत करते हैं, कहीं इल्म पढ़ाते हैं, कहीं कुरान शरीफ पढ़ाते हैं और लोग उन्हें तनख्वाह भी देते हैं और पैसे भी देते हैं। और वो लोग जो ये चाहते हैं कि दीन दुनिया के अंदर न फैले, उस पर एतराज़ात करते हैं और इस पर दलील भी पेश करते हैं कि हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब यानी कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ऐलान किया, तमाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु व तस्लीम ने अपने मुबारक ज़बान से ये ऐलान किया कि हर नबी अपनी कौम से तकरीबन ये बात कहता है, ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, ला अस्अलुकुम अलैहि माला। मैं तुम्हें दीन की बात बतलाता हूँ, मैं तुम्हें दीन की बात समझाता हूँ, मगर मैं तुमसे उजरत नहीं लेता, मैं तुमसे पैसे नहीं लेता। और ये उलमा दीन भी बयान करते हैं और उजरत भी लेते हैं और ये उलमा इमामत भी करते हैं और पैसे भी लेते हैं, तो ये जायज़ नहीं है। आपको मैं एक बात अर्ज करता हूँ, ये बात ये क्यों कहते हैं, दलील भी समझे और दलील का जवाब भी समझे। क्या नबी ने ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, ला अस्अलुकुम अलैहि माला ये मुसलमानों से कह रहे हैं या कुफ्फार से? ये नबी ये बात कुफ्फार से कह रहे हैं, ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, ला अस्अलुकुम अलैहि माला। मैं तुम्हें तौहीद बयान करता हूँ, मैं तुम्हें दीन की बात बतलाता हूँ, मैं तुम्हें दीन समझाता हूँ, मगर मैं तुमसे कोई उजरत यानी कोई पैसे नहीं लेता। जब कोई उलमा किसी कुफ्फार से ये बात कहने लग जाए तो आप कह देना कि हमारी तरतीब नबुव्वत के खिलाफ है। मेरी बात आपको आ गई ना समझ में? और अब दूसरी दलील समझे। एक होता है मुअतक़िद और एक होता है मुखालिफ। नबी हमेशा मुअतक़िद से मांगते हैं, मुखालिफ से नहीं मांगते। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिहाद के अमवाल की ज़रूरत पड़ी, जब अमवाल को इकट्ठा करना चाहा, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को इकट्ठा किया और उनसे कहा कि मेरे साथ ताउन करे। तो हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कभी 1000, कभी 2000, कभी 3000 ऊँट लाते हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पूरे घर का सामान ला रहे हैं, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आधा ला रहे हैं। इसे आप क्या कहेंगे? तो आप क्या कहेंगे, क्या नबी ने उम्मत से पैसे नहीं मांगा? आप मेरी बात दोबारा समझे। एक होता है मुअतक़िद, एक होता है मुखालिफ। अगर मुखालिफ से मांगे तो वो नाखुश होता है और नाराज होता है और इधर उधर की बातें करता है। जब मुक्तदी को एक इमाम से अकीदत ना रहे तो फिर किससे अकीदत होगी? एक पढ़ाने वाले से, एक पढ़ने वाले को अकीदत ना रहे फिर किससे अकीदत होगी? जब मुक्तदी को एक इमाम से अकीदत ना रही तो उसे मस्जिद को छोड़ देनी चाहिए और दूसरी जगह जाकर मस्जिद में नमाज पढ़े। जब एक पढ़ने वाले से, एक
پڑھنے والے کو عقیدت نہ رہی تو پھر کس سے ہوگی؟ اور ایک دلیل توجہ سے سمجھنا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا۔ آپ کی بنیادی ضرورت، آپ کی تجارت، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے اخلاق دیکھے، آپ کے معاملات دیکھے، آپ امین تھے، آپ صادق تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنا چاہا۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاہا کہ یہ شوہر میرے لیے مناسب ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت بھی کرتے رہے اور اہل و عیال کا خرچہ بھی اٹھاتے رہے۔ میری بات توجہ سے سمجھنا، اور 40 سال کی عمر میں جب نبوت کا اعلان ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کرنا بند کر دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کر رہے تھے تو اپنے اہل و عیال کا بھی خرچہ اٹھا رہے تھے۔ جب نبوت کا اعلان ہوا تو تجارت کرنا بند کر دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خرچہ اٹھائے کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خرچہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھا رہی ہے۔ آپ مجھے بتلائے کہ نفقہ شوہر کے ذمے ہوتا ہے یا بیوی کے ذمے؟ شوہر کے ذمے ہوتا ہے نا۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخراجات اٹھا رہی ہیں۔ آپ میری باتوں کو دھیان سے سمجھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 2 نسبتیں تھیں، ایک بیوی ہونے کی نسبت اور ایک امتی ہونے کی نسبت۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت فرماتے رہے، تجارت کرتے رہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل و عیال کا خرچے بھی اٹھاتے رہے، اور جب نبوت کا اعلان ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کرنا بند کر دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخراجات اور خرچے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھا رہی ہے۔ تو اب جو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخراجات اٹھا رہی ہے وہ ایک امتی ہونے کی نسبت کی وجہ سے۔ امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ میرے عزیزو، ایک بات میں اور عرض کرنا چاہتا ہوں۔ ایک فیکٹری کے مالک کا لڑکا جو کہ حافظ اور عالم ہیں، انہیں مدرسے میں پڑھانا نہیں، انہیں مسجد میں امامت کرنا نہیں، اور ایک غریب حافظ جو اور عالم وہ امامت مسجد میں کر رہے ہیں، اسے پیسے دینا نہیں، تو نماز پڑھائے کون؟ ایک زمیندار کا لڑکا جو کہ حافظ ہے، انہیں تراویح پڑھانی نہیں، اور ایک غریب حافظ جو کہ پورے دن روزے رکھتا ہے اور روزے رکھنے کی حالت میں قرآن بھی یاد کرتا ہے اور رات میں مصلی پر کھڑے ہو کر تراویح کی نماز پڑھاتا ہے، اور انہیں پیسے دینے نہیں، تو تراویح کی نماز پڑھائے کون؟ میرے عزیزو، غور و فکر کرنے کی بات ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جتنے بھی آپ کے پیسے خرچ ہو وہ کرنی چاہیے، اور اس سے پڑھنے والے کو بھی اہمیت ہوتی ہے اور پڑھانے والے کو بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ مجھے اپنے وقت پر پہنچنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔